औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसमें कोई शक ही नहीं है कि इस कुरान पर जो सबसे बड़ी तब्दीली आई है, इंसान ने तरक्की की है, ये इल्म की बदौलत ही तरक्की हुई है। क्योंकि अगर ये आज इल्म नहीं होता इंसान के पास तो फिर इंसान इतनी तरक्की नहीं करता। बेशक ये इस कायनात के बनाने वाले ने, इस कुरान को बनाने वाले ने इस कुरान के अंदर, इस कायनात के अंदर इल्म को इतना फैला दिया है कि इल्म, मैं तो कहता हूँ इल्म का हर तरफ अरूज ही अरूज है। चाहे वो इंसान उस वक्त तख्लीक था या नहीं था, उस वक्त भी इल्म इस कायनात के अंदर फैला हुआ था। और ये है कि ये मतलब कि इल्म जो है ना, जब इंसान नहीं होगा फिर भी, ये कोई मखलूक नहीं होगी फिर भी इल्म रहेगा, क्योंकि ये मालिक कायनात का एहसान है ख़ास तौर पर इंसान पर। क्योंकि इस कुरान पर आपको पता है कि लाखों करोड़ की तादाद में मखलूक रहती है, लेकिन जो सबसे बड़ा फ़ायदा इल्म से उठाया है, जो सबसे फ़ायदा जो इल्म से उठाया गया है, वो सिर्फ एक मखलूक इंसान ने उठाया है। क्योंकि आप देख लें कि और कितनी मखलूकें हैं, किसी मखलूक ने भी इस इल्म से फ़ायदा नहीं उठाया, ना वो उठा सकती। क्योंकि एक इंसान है, इंसान को ये इसी के मुताबिक अकल दी गई है। क्योंकि उस खालिक को पता था कि इंसान ने ज़िंदगी अपनी कैसे गुजारनी है, बेहतर से बेहतर गुजारने की कोशिश करेगा। तो जब इंसान बेहतर से बेहतर ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करेगा तो फिर यही चाहेगा कि उसके पास पहले उसकी आगाही हो कि कैसे मैंने ज़िंदगी को बेहतर करना है, और अपनी ज़िंदगी को कैसे बेहतर करना है और दूसरों की ज़िंदगी को कैसे बेहतर करना है। इसी वजह से ये है कि इल्म की बदौलत ही इंसान ने आज यहाँ पर पहुँचा है। क्योंकि अगर देखें कि इंसान पहले अंधेरों में रहता था और आज ये है कि रोशनी में रह रहा है, और रोशनी तक पहुँचने के लिए उसे बेशक उसके वक्त ज़रूर लगाया है, एक लंबा अरसा लगाया, लेकिन यह है कि इंसान ने कोशिश की और कोशिश के साथ जो है ना, इस इल्म की वजह से तरक्की हुई है। तो इल्म के लिए ये है कि जब इंसान इल्म के साथ तरक्की की है इंसान ने, तो ये मैं तो कहता हूँ कि बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस इल्म को मतलब कि दरियाफ्त किया और इल्म के साथ जिया है कि वो मुंसलिक हो गई। आप देख लेंगे कोई भी ऐसी दूसरी मखलूक नहीं, वो मतलब कि उसे नहीं पता कि इस कुरान के अंदर कशिश शकल भी है, और बहुत सी मिसालें हैं। लेकिन यह है कि वो अभी मेरा मौजू नहीं है। लेकिन मौजू यही है कि इल्म के हवाले से थोड़ी बात की जाए। तो असल में इल्म उस वक्त इंसान को फ़ायदा देता है जब इंसान ये है कि अपनी फ़िक्र और सोच मुस्बत रखे। क्योंकि इल्म के साथ अगर सोच मुस्बत हो, फ़िक्र मुस्बत हो, तो इंसान को शऊर आता है। ये कभी भी मनफी सोच के साथ इंसान इस शऊर को हासिल नहीं कर सकता, क्योंकि उसके पास इल्म भी हो और वो शऊर हासिल कर ले। ये शऊर सिर्फ उन्हीं कौमों ने, उन्हीं लोगों ने हासिल किया है जिनके पास जो है ना मुस्बत सोच थी। अब देख लें कि ये जो मतलब कि इंसान के अंदर ये ख्याल जन्म लेता है, तख्लीकी ख्याल हो या फिर तहकीकी ख्याल जन्म लेता है, या फिर ये है कि इंसान कोई दरियाफ्ती ख्याल जो इंसान के अंदर जन्म लेता है, ये इल्म की बदौलत ही होता है। इल्म की बदौलत की वजह से, यानी कि इल्म की वजह से ही वो अब इंसान के अंदर ख्याल आता है। बगैर इल्म के वो तसव्वुर, वो ख्याल जन्म नहीं ले सकता इंसान के अंदर। क्योंकि उस वक्त तक ये चीज़ें मतलब कि मर्द वजूद में नहीं आ सकती जब तक इंसान को पहले इसकी आगाही ना हो, इसका इल्म ना हो, इसका नॉलेज ना हो। नॉलेज के बगैर इंसान कभी भी जो है ना इस चीज़ तक नहीं पहुंच सकता। क्योंकि सबसे पहले इंसान वो आगाही हासिल करता है, वो इल्म हासिल करता है, उसके बाद इंसान सोचता है। असल में मेरे बात करने का मकसद ये है कि पहले इंसान को आगाही जो है ना वो मजबूर होनी चाहिए। आगाही के बगैर इंसान जो है कोई भी चीज़ तसव्वुर नहीं कर सकता। तो इसके लिए इल्म ज़रूरी है, और इल्म के बगैर तसव्वुर होता भी नहीं है। तो इल्म के लिए मैं तो कहता हूँ उन्हीं कौमों ने मतलब कि तरक्की की है, या फिर उन्हीं लोगों ने तरक्की की है जिन्होंने अपनी सोच को मुस्बत रखा है। मुस्बत सोच के साथ ही इंसान जो है ना वो इल्म का फ़ायदा उठा सकता है। मनफी सोच के साथ आप कभी भी फ़ायदा नहीं उठाते। आप देखें कि हर इंसान को बराबर मतलब दिया गया है, वक्त तारीख को बराबर मिला है, लेकिन सोच भी मिली है इंसान को। लेकिन फ़ायदा उन्हीं लोगों ने उठाया है जिन्होंने मतलब अपनी सोच को मुस्बत रखा है। वो मुस्बत सोच के साथ वो आगे बढ़ गए और उन्होंने तरक्की कर ली। लेकिन जिन लोगों ने अपनी सोच को मनफी रखा, वो मनफी सोच के साथ चलते रहे, चाहे उनके पास बहुत ज़्यादा इल्म आ गया, उनके पास बहुत ज़्यादा उन्होंने किताबें पढ़ ली, लेकिन ये है कि वो तरक्की नहीं कर सके, ना ही वो ये है कि अपनी अपनी खुद को बेहतर कर सके। असल में जो मतलब कि इंसान के पास इतना इल्म आने के बावजूद हो, अगर वो इल्म अपनी सोच मुस्बत नहीं रखेगा तो फिर वो मतलब जाहिल कहलाएगा, उसके अंदर जहलत पाई जाएगी। अगर मतलब कि इल्म के साथ अगर उसकी मुस्बत सोच है तो फिर यह है कि वो इंसान जो है ना बाशऊर हो जाएगा।
کیونکہ منفی سوچ کے ساتھ جو ہے نا انسان نہ کوئی تخلیقی تصور پیش کر سکتا ہے، نہ ہی کوئی تحقیقی تصور پیش کر سکتا ہے، اور نہ ہی کوئی جو ہے نا وہ دریافتی تصور جو ہے وہ پیش کر سکتا ہے، نہ اسے آ سکتا ہے۔ کیونکہ خیال تب بھی جنم لیتا ہے، تصور تب بھی انسان کے ذہن میں آتا ہے جب اس کی سوچ مثبت ہوگی۔ کیونکہ علم ہمیشہ اسی کا ساتھ دیتا ہے جس کی اپنی سوچ مثبت ہو، کیونکہ مثبت سوچ کے ساتھ جو ہے وہ انسان آگے بڑھتا ہے اور علم اس کا ساتھ دیتا جاتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ جب انسان کی سوچ منفی ہوگی تو پھر یہ ہے کہ علم اس کا کہ وہ خود مطلب اس کا خیال، اس کا تصور اس کا ساتھ نہیں دے گا، اور یہ ہے کہ وہ پھر جہالت میں مبتلا ہو جائے گا۔ اور جہالت کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ انسان جو ہے نا، میں تو کہتا ہوں اتنا علم ہونے کے باوجود بھی اگر انسان اگر جاہل ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ منفی سوچ ہے، اور منفی سوچ کے ساتھ آپ کبھی بھی نہ شعور حاصل کر سکتے ہیں اور نہ کبھی ترقی حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ ہمیشہ کامیابی چاہتے ہیں تو پھر یہ ہے کہ آپ کو اپنی سوچ کو مثبت کرنا پڑے گا، اور علم آپ کا ساتھ دے گا، اور علم بھی انہی لوگوں کا ساتھ دیتا ہے جو مطلب کہ لوگ مثبت سوچ رکھتے ہیں۔ مثبت سوچ کے ساتھ ہی آپ کو پتہ ہے کامیابی ہے۔ تو منفی سوچ رکھنے والے آپ کو پتہ ہے کہ وہ اپنا بھی نقصان کر لیتے ہیں اور اپنے معاشرے کے اندر بھی لوگوں کا نقصان کرتے ہیں، لیکن معاشرے کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے منفی سوچ رکھنے والا۔ تو مثبت سوچ رہی ہے اصل میں جو اس دنیا کے اندر ترقی ہوئی ہے، یہ مثبت سوچ والے لوگوں کی وجہ سے ترقی ہوئی، کیونکہ علم نے انہی لوگوں کا ساتھ دیا ہے جو انہوں نے اپنی سوچ کو مثبت رکھا ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ مطلب کہ علم آپ کو فائدہ دے، آپ کو شعور دے، آپ کو آگاہی دے، تو اس کے لیے یہ ہے کہ آپ کو اپنی سوچ تبدیل کرنی پڑے گی، آپ کو اپنی سوچ مثبت کرنی پڑے گی۔ بے شک ہر معاشرے میں مطلب کہ منفی رویے، منفی سوچ پائی جاتی ہے، لیکن یہ ہے کہ انسان انفرادی طور پر خود کو تبدیل کر سکتا ہے، اپنی سوچ کو مثبت کر سکتا ہے اگر اس نے اپنے علم سے فائدہ اٹھانا ہے۔ اسے سب سے بڑا فائدہ یہی ہوتا ہے انسان کو کہ مثبت سوچ کے ساتھ انسان کے پاس علم ہے تو انسان شعور حاصل کر لیتا ہے۔ شعور اس وقت تک انسان حاصل نہیں کر سکتا جب تک اس کے پاس مثبت سوچ نہیں ہوگی، کیونکہ منفی سوچ جتنی مرضی آپ کتابیں پڑھ لیں، جتنے مرضی آپ عالم بن جائیں، لیکن منفی سوچ آپ کو کبھی باشعور انسان نہیں بنا سکتی۔ تو میں تو کہتا ہوں اب اتنا مطلب علم دریافت ہو چکا ہے، مطلب لوگوں نے علم پر کام کیا ہے، تو علم کے اس دور میں انسان کو میں کہتا ہوں جاہل نہیں ہونا چاہیے۔ انسان کو جو ہے نا کم علم ضرور ہونا چاہیے، بے شک انسان پڑھا لکھا نہیں ہے، اس کے پاس کم علم ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کو مطلب جاہل نہیں ہونا چاہیے، اس کو کم علم ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ اس کی اصل منفی سوچ کی وجہ سے وہ جو ہے نا جہالت آتی ہے۔ اگر اس کی سوچ مثبت رہے گی تو وہ کم علم لے گا، لیکن اس کو شعور ضرور ہوگا۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم انسان ہیں، اور انسان کو جس کو عقل دی گئی ہے، عقل اسی لیے دی گئی ہے کہ یہ علم کے ساتھ، آگاہی کے ساتھ جو آگے بڑھے اور انسان ترقی کرے۔ اور انسان سب سے پہلی ترقی میں تو کہتا ہوں یہی کہ انسان کو شعور آ جائے۔ انسان کے شعور میں آپ کو پتہ ہے کہ انسان کو اپنی اچھی برے کی تمیز ہو جاتی ہے، سمجھ بوجھ آ جاتی ہے انسان کو کہ کیسے زندگی گزارنی ہے، کیسے مطلب کہ میں نے آگے بڑھنا ہے۔ تو اس لیے یہ جو ہے نا ہمیں کوشش کرنی چاہیے اپنی، اگر ہم سوچ مثبت رکھیں گے تو ہم جو ہے آگے ترقی کر جائیں گے۔ تو جنہوں نے ترقی کی ہے انہوں نے اسی وجہ سے ترقی کی ہے کہ ان کی سوچ مثبت تھی۔ تو میرا آج کا یہ پیغام تھا، اگر اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہوگی ہے تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔